In the name of Allah, who is the most beneficent and the most merciful. Dear students, 9th क्लास के वीडियो लेसन का आगाज़ करते हैं. एज़ यू नो कि कल मैंने आपको बताया था कि हम टेक्स्ट बुक की रिवीजन का जो है वो आगाज़ करेंगे, तो आज हम इसका आगाज़ कर रहे हैं. यूनिट नंबर 1 टेक्स्ट बुक का हमारे सामने है द सेवियर ऑफ मैनकाइंड. सेवियर ऑफ मैनकाइंड का मतलब होता है इंसानियत का निजात दहिंदा. तो एज़ यू नो कि ये जो यूनिट है, ये जो चैप्टर है, ये हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका के मुतालिक है और इस हवाले से हम स्टडी करेंगे. और इसके ट्रांसलेशन के जो पैसेजेस हैं वो पेज नंबर 2 से स्टार्ट हो रहे हैं और इसका फर्स्ट पैराग्राफ मैं लाइन बाय लाइन और वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेट करने जा रहा हूँ. यू हैव टू लिसन इट वेरी केयरफुली. अरेबिया इज़ द लैंड ऑफ अनपैरेलल्ड चार्म एंड ब्यूटी. अरब एक बेमिसाल दिलकशी और हुस्न जमाल की सरजमीन है. लैंड कहते हैं सरजमीन को, अनपैरेलल्ड मीन बेमिसाल, चार्म दिलकशी, ब्यूटी हुस्न जमाल या खूबसूरती. अरब एक बेमिसाल दिलकशी और हुस्न जमाल की सरजमीन है. विद इट्स ट्रैकलेस डेजर्ट्स, अपने बेराह के सहराओं के साथ. ट्रैकलेस मीन बेराह, डेजर्ट सहरा, अपने बेराह के सहराओं के साथ. ऑफ सैंड ड्यून्स, रेत के टीलों के. इन द डैजलिंग रेज, चमकती किरणों में. डैजलिंग रेज चमकती किरणें. ऑफ द ट्रॉपिकल सन, गर्म सूरज की. अरब एक बेमिसाल दिलकशी और हुस्न जमाल की सरजमीन है जहाँ गर्म सूरज की चमकती हुई किरणों में रेत के टीलों के बेराह के सहरा हैं. इट्स स्टारी स्काई हैज़ एक्साइटेड द इमेजिनेशन ऑफ पोइट्स एंड ट्रैवलर्स. इसके सितारों भरे आसमान ने शायरों और मुसाफरों के या सयाहों के तख़य्युल को परवाज़ दी है. एक्साइटेड जोश दिया है या परवाज़ दी है. ट्रैवलर्स मुसाफिर या सयाह. इट वाज इन दिस लैंड, इसी सरजमीन पर, दैट द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज बॉर्न. इसी सरजमीन पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए. इन द सिटी ऑफ मक्का, मक्का के शहर में. विच इज़ अबाउट 50 माइल्स फ्राम द रेड सी, जो कि बहरा अहमर से 50 मील के फासले पर वाक़या है. रेड सी कहते हैं बहरा अहमर. अहमर सुरख को कहा जाता है अरबी में. पैराग्राफ नंबर 2 है द अरब्स पोजेस्ड. अरब के लोग रखते थे या मालिक थे. पोजेस्ड रखते थे या मालिक थे. अ रिमार्केबल मेमोरी, एक शानदार याददाश्त. एंड वर एन एलोक्वेंट पीपल, और फसीह बलीग लोग थे. एलोक्वेंट कहते हैं फसीह बलीग यानी खुश गुफ्तार. पीपल मीन लोग थे. अरब के लोग शानदार याददाश्त रखते थे और फसीह बलीग लोग थे या खुश गुफ्तार लोग थे. देयर अलोक्वेंस, उनकी खुश गुफ्तारी, एंड मेमोरी, और याददाश्त का फाउंड एक्सप्रेशन, इजहार होता था. एक्सप्रेशन इजहार. इन देयर पोइट्री, उनकी शायरी में. उनकी खुश गुफ्तारी और याददाश्त का इजहार उनकी शायरी में मिलता था. मिलता है नहीं पढ़ना. यहाँ पर अक्सर जो है हेल्पिंग बुक्स में भी मिस्टेक की है, तो वो आपने मिलता था क्योंकि फाउंड है. एवरी ईयर आ फेयर वाज हेल्ड, हर साल एक मेला मुनक्कद होता था. फेयर मीन मेला. फॉर पोइटिकल कंपटीशंस, शायरी के मुकाबलों का. एट अकाज, अकाज के मकाम पर जो कि अरब में एक जगह थी. हर साल शायरी के मुकाबलों के लिए अकास के मकाम पर एक मेला मुनक्कद होता था. इट इज़ नरेटेड, बयान किया जाता है, दैट हमाद सेड टू कैलिफ वलीद बिन यजीद. हमाद ने खलीफा वलीद बिन यजीद से एक दफ़ा कहा, आई कैन रिसाइट टू यू, मैं आपको गा कर सुना सकता हूँ या आपको पढ़ कर सुना सकता हूँ. फॉर ईच लेटर ऑफ द अल्फ़ाबेट, तहज्जी के हर हरफ के साथ. अल्फ़ाबेट तहज्जी. 100 लॉन्ग पोएम्स, 100 लंबी नज़में. विदाउट टेकिंग इन टू अकाउंट शार्ट पीसेस, छोटे अशार को गिनती में लाए बगैर. टेकिंग इन टू अकाउंट गिनती में लाना, शार्ट पीसेस छोटे अशार. एंड ऑल ऑफ दैट वाज कंपोज्ड,
اور یہ سارا کا سارا کلام لکھا ہوا ہوگا ایکسکلوسیولی صرف اور صرف بائی پوئٹس ان شعراء کا بیفور دا پروملگیشن آف اسلام، اسلام کی اشاعت سے پہلے کے، پروملگیشن اشاعت آف اسلام، اسلام کی ایکسکلوسیولی صرف اور صرف۔ میں آپ کو تہجی کے ہر حرف کے ساتھ 100 لمبی نظمیں سنا سکتا ہوں، چھوٹے چھوٹے اشعار کو گنتی میں لائے بغیر، اور یہ سارے کا سارا کلام اسلام کی اشاعت سے پہلے کے شعراء کا لکھا ہوگا۔ اس بات کا مطلب یہ ہے کہ ان دونوں لوگوں کا حافظہ بڑا مضبوط تھا، اور وہ اشعار کو اور الفاظ کو اور یاد بڑی جلدی کر لیا کرتے تھے عرب کے لوگ۔ اٹ از نو اسمال ونڈر، اس میں بالکل بھی حیرت کی بات نہیں ہے، دیٹ اللہ المائٹی چوز، کہ اللہ تعالیٰ نے منتخب کیا، چوز کی سیکنڈ فارم ہے چوز، منتخب کیا دا عربک لینگویج، عربی زبان کو، فار ہز فائنل ڈسپنسیشن، اپنی آخری الفاظ کو پہنچانے کے لیے، اینڈ دا پریزرویشن آف ہز ورڈ، اور اپنے کلام کے تحفظ کے لیے، اپنے کلام کو محفوظ کرنے کے لیے۔ اس بات میں کوئی حیرت نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری الفاظ کو محفوظ کرنے اور اس کی اشاعت کے لیے عربی زبان کو منتخب کیا۔ تو یہ تھا پیرا فار ٹرانسلیشن نمبر 2۔ تو یہ ہم نے 2 پیرے آج ٹرانسلیٹ کیے ہیں، ان کا آپ مجھے کل ٹیسٹ جو ہے وہ سینڈ کریں گے، اور ان کے جو ڈیفیکلٹ ورڈز ہیں ان کے میننگ آپ کے سامنے اسکرین پر جو ہے وہ آپ کو دکھائی دے رہے ہیں۔ اب آتے ہیں آپ کے لیسن کے دوسرے پارٹ کی طرف۔ ایز یو نو کہ ہم کمپریہنشن اسٹڈی کر رہے ہیں، اور یہ کمپریہنشن کے جو پیراگرافس سالوڈ ہیں ان میں پیراگراف نمبر 2 ہے۔ آن اے ہاٹ سمر ڈے، گرمیوں کے ایک گرم دن، اے فاکس فیلٹ ویری تھرسٹی، ایک لومڑ نے بڑی پیاس محسوس کی۔ ہی وینٹ اباؤٹ ان سرچ آف واٹر، وہ پانی کی تلاش میں نکلا، بٹ کوڈ ناٹ فائنڈ واٹر، مگر پانی نہ ملا۔ ایٹ لاسٹ ہی ریچڈ اے ویل، بالآخر وہ ایک کنویں پر پہنچا۔ ہی پیپڈ انٹو اٹ، اس نے اس میں جھانکا۔ انفارچونیٹلی، بدقسمتی سے، ہی سلپڈ، اس کا پاؤں پھسلا، اینڈ فیل انٹو دا ویل، اور وہ کنویں میں گر پڑا۔ اے گوٹ ہیپن ٹو پاس بائی دا ویل اینڈ لکڈ انٹو اٹ، ایک بکری کا گزر کنویں کے پاس سے ہوا اور اس نے اس میں جھانکا۔ وٹ آر یو ڈوئنگ ہیئر انکل، انکل تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ دا کننگ فاکس ریپلائڈ، چالاک لومڑ نے جواب دیا۔ ڈیئر نیس، پیاری بھتیجی، آئی ایم انجوائنگ اے سویم ڈاؤن ہیئر، میں تو یہاں تیراکی سے مزہ لے رہا ہوں۔ اٹ از ویری پلیزنٹ، یہاں موسم بڑا خوشگوار ہے۔ کم ڈاؤن، تم بھی آ جاؤ، اینڈ انجوائے یور سیلف ٹو۔ دا گوٹ واز آلسو تھرسٹی، بکری بھی پیاسی تھی۔ شی جمپڈ انٹو دا ویل، اس نے کنویں میں چھلانگ لگا دی۔ اب آتے ہیں اس کے کویشچنس کی طرف۔ کویشچن نمبر 1 ہے What happened to the thirsty fox? The thirsty fox slipped and fell into the well. Who passed by the well just then? A goat passed by the well just then. What did the goat do? The goat looked into the well. یہ آپ نے بڑا امپورٹنٹ کویشچن ہے، عام طور پر اسٹوڈنٹس کو بھول جاتا ہے کہ what did the goat do? The goat looked into the well. What did the goat say to the fox? Question number 4 ہے The goat said to the fox, What are you doing here, uncle? اور نمبر 5 ہے What did the fox say in reply? The fox said in reply, I am enjoying a swim as it is very pleasant down here. And number 6, why did the goat jump into the well? The goat jumped into the well as she was taken in by the cunning fox. Taken in کا مطلب ہے باتوں میں آ جانا۔ گوٹ نے بھی کنویں میں چھلانگ لگا دی کیونکہ وہ چالاک لومڑ کی باتوں میں آ گئی تھی۔ تو اسٹوڈنٹس، یہ تھا 9th کلاس آج کا آپ کا لیسن، اور اسے اچھے طریقے سے لرن کریں اور اس کا ریٹن فارم میں مجھے سینڈ کریں۔ تھینک یو۔